बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज इतवार है और इतवार छुट्टी का दिन है, लेकिन बरोज इतवार भी इस्लामाबाद से एक इंतहाई गैर मामूली और खौफनाक खबर है। मैं आपके सामने वो रखता हूँ। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अपना प्लान 24 तारीख का फाइनल कर लिया है। रात उनकी कोर कमेटी का इजलास था और कोर कमेटी के इजलास के अंदर बड़े अहम फैसले किए गए हैं। कमोबेश वही फैसले हैं जो बुशा बीबी ने उस दिन कहा था कि जनाब आप ये नहीं हो सकता कि आप एहतजाज में ना आए या गायब हो जाए या गिरफ्तारी दे दें। अब उनको 7 रात कोर कमेटी में कहा गया है कि तमाम जो कारकुनान को इजलास से लाया जाएगा उसके जो अखराजात हैं वो MNAs और MPs बर्दाश्त करेंगे, और ये ना समझा जाए कि जनाब वो पार्टी आपको इस हवाले से पैसे देगी। तो अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि अब की बार विफाकी हुकूमत के लिए बड़ा एक सरप्राइज हमने तैयार किया है, और जो हमने पहले एहतजाज किए हैं उसकी निस्बत हमने बेहतरीन हिकमत अमली अपनाई है। लेकिन अब खबर क्या है? खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उन्होंने इस्लामाबाद चारों तरफ से दाखिल होने का फैसला किया है। यानी इस बार ऐसा नहीं होगा कि आप एक ही रोड से आएंगे और पुलिस वहां पे एक रोड पे इंगेज रहेगी और आप उनको गिरफ्तार कर लेंगे या शेलिंग करेंगे या मुंतशिर कर देंगे। इस बार उन्होंने भी तब्दीली की है, और तब्दीली है कि चारों तरफ आया जाए और चारों तरफ एहतजाज किया जाए और चारों तरफ पुलिस को इंगेज रखा जाए। और पुलिस तो इतनी परेशानी है, वहां पे ये भी स्क्रूटनी की जा रही है कहीं कोई तहरीक इंसाफ के लिए नर्म गोशा रखने वाले एहलकार तो नहीं है, ये रोकेंगे, ये जान लड़ाएंगे, वो अलग परेशानी है। तो अब तहरीक इंसाफ ने सूबों के काफिलों को इस्लामाबाद के अलग अलग रास्तों पर पहुंचने का जो टास्क है वो दिया है, लेकिन कोर कमेटी अरकान ने बताया है कि जो लास्ट पॉइंट होगा, जो गैदरिंग पॉइंट है, वो बहरहाल डी चौक ही होगा। और साथ ही ये कहा गया है कि आप ये मत ज़हन में रखिएगा कि आप आज एहतजाज के लिए आएंगे और कल वापस चले जाएंगे। इस एहतजाज का कोई एंड टाइम नहीं है, ये गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए भी हो सकता है। अब जब ये सारी सूरत हाल है, ऐसे में आज पेशावर के अंदर एक बार फिर एहतजाज को लेके इजलास है कि क्या तैयारियां होनी है। और अली अमीन गंडापुर जो है उन्होंने PTI पेशावर रीजन के जो मेंबरान असेंबली हैं और ओहदेदार हैं उनको भी तलब कर लिया है। और इससे पहले आपने देखा कि पंजाब के जो MNAs MPs हैं उनको तलब किया गया था, और वहां पे बुशा बीबी ने भी पैगाम दिया है। अब इस सब के बीच में इस वक्त मीडिया के जरिए भी भरपूर कैंपेन चलाई जा रही है। पेशावर के तहरीक इंसाफ के कुछ मकामी ओहदेदारान, ये भी नहीं सूबाई सतह के या नेशनल लेवल के, उनके इस्तीफे हुए और उनकी जगह पे नई अपॉइंटमेंट्स भी उसी दिन हो गई। क्या फर्क पड़ता है, एक पार्टी का सदर हट जाए उसकी जगह पे नया आ जाता है, जनरल सेक्रेटरी हट जाए नया आ जाता है। लेकिन चूंकि हमने ये मीडिया में तासुर देना है कि तहरीक इंसाफ के अंदर इख्तलाफात हैं, तहरीक इंसाफ कमजोर है, तहरीक इंसाफ टूट रही है, एहतजाज के लिए एक शू नहीं है, तो हम जो है वो जरा अंदाजा लगाइएगा कि GNN ने क्या लिखा। तहरीक इंसाफ से छुट्टी के रोज बड़े इस्तीफे, एक ही रोज PTI पेशावर के 3 रहनुमा अपने ओहदों से मुस्ताफी होगा। यानी अब मसला यह है कि पेशावर की हद तक, जो शहर की हद तक ओहदे इस्तीफे हैं, वो भी कौमी सतह के TV चैनल्स के ऊपर बनाया जा रहा है। फिर आज GNN ने जो हेडलाइन चलाई कि जी PTI का इस्लामाबाद पर यलगार का फैसला, PTI का इस्लामाबाद पर धावा बोलने का फैसला। भाई वो एहतजाज कर रहे हैं, आप कोई कंटेनर खड़े ना करें, कोई शेलिंग वेलिंग ना करें, वो पुरम तरीके से उनको आने दें, वो एहतजाज करें, अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएं। बैठना भी चाहते हैं बैठे। क्या इससे पहले हमने धरने नहीं देखे? तहरीक इंसाफ भी धरने देती रही है, तहरीक इंसाफ से हटके भी धरने होते रहे हैं, तो इसमें तो कोई कबाहत वाली बात नहीं है। और ये यलगार और ये धावा, इस्लामाबाद तो इस्लामाबाद पाकिस्तान के शहरियों का है, इस्लामाबाद किसी मखसूस वो का तो नहीं है। लेकिन अब परेशानी इस वक्त क्या है, ये जो मैं आपको बार बार कह रहा हूं कि ये जो यलगार है, ये सब कुछ है, ये अल्फाज क्यों इस्तेमाल किए जा रहे हैं, या खतरा क्या है, या खौफनाक बात क्या है, मैं आपको वो बताने लगा हूं। आप जानते हैं कि 9 मई का शोर अभी तक खत्म नहीं हुआ, और कल इवन अता तारड़ ने लाहौर में बैठ के अच्छी खासी लंबी कमेंट्री की, उसके साथ कुछ फुटेजेस जारी की गई। तो फिर वो तासुर ये दिया गया कि देखिए इमरान खान का मुतालबा ये था कि CCTV जो फुटेजेस हैं वो जारी की जाएं, और CCTV फुटेजेस आएंगी तो उनका जी हम हमारे कारकुनान साबित हुए तो हम माफी मांग लेंगे। लेकिन अब खबर असल क्या है, जो मैं आपको बरोज इतवार इस्लामाबाद वाली खबर कह रहा हूँ, वो ये है कि इस सिलसिले में जो खुफिया इदारा है, कोई मिलिट्री का नहीं बता रहा, सिविलियन जो खुफिया इदारा है, उनकी जानिब से वजीर आजम ऑफिस को कुछ आगाह किया गया है या इन्फॉर्म किया गया है। वो इन्फॉर्म क्या किया गया है? वो इन्फॉर्म ये किया गया है कि 24 नवंबर को 9 मई की नौयत का वाकया हो सकता है।
یعنی آپ یوں کہیے کہ تحریک انصاف کا 24 تاریخ کو احتجاج ہے اور اس احتجاج کو لے کے غالباً آئی بی ہوگی یا اور کتنے کچھ سویلین ادارے ہیں ملا کے ایف آئی اے ہے یا اس طرح سے ہی ہے. باقی تو سارے ظاہر ہے کہ آئی ایس آئی ہوتی تو پرائم منسٹر کے انڈر ہے، لیکن اس کا زیادہ جو ہے وہ تو ملٹری کا معاملہ ہے اور پھر ملٹری انٹیلیجنس ہے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ وزیر اعظم آفس کو زاہد گشکوری صاحب کی خبر کے مطابق آگاہ کر دیا گیا ہے کہ اس واقعے کا امکان موجود ہے، اور اس کے ساتھ ہی جو نیشنل سیکیورٹی کونسل ہے جس میں ملٹری لیڈرشپ بیٹھتی ہے، جس میں سویلین لیڈرشپ بیٹھتی ہے، اور اس کا اجلاس طلب کر لیا گیا ہے. اور آپ جانتے ہیں یہ ہائیسٹ باڈی ہوتی ہے جہاں پہ وزیر اعظم ہوتا ہے، انٹیلیجنس ایجنسیز کے چیفز ہوتے ہیں اور باقی فوج کے چیفز ہوتے ہیں، ایون جو باقی اس میں اہم نمائندگی ہے وہ اس میں شامل ہوتی ہے، وزراء ہوتے ہیں. تو اب دیکھنا ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی سے یا کونسل سے کیا اعلامیہ یا کیا صورتحال بنتی ہے، کیونکہ اب آگے کچھ چیزیں اور بھی ہوتی ہوئی ہمیں دکھائی دے رہی ہیں، اور اس کی وجوہات کس طریقے سے ہیں. اس کی وجوہات اس طریقے سے ہیں کہ امریکہ کی جانب سے ان کے جو وہاں پہ اراکین پارلیمنٹ ہیں وہ خط لکھ رہے ہیں اپنے صدر کو، پاکستان کو نہیں ہے. وہاں پہ بھی خط لکھا تھا اور یہاں پہ شہباز شریف کو بھی خط لکھا گیا تھا اراکین پارلیمنٹ کی طرف سے. اب معلوم نہیں ہے کہ شہباز شریف نے وہ خط جو بائیڈن کو یا امریکہ کو بھیجا ہے اپنے تحفظات کا اظہار کیا کہ نہیں کیا، لیکن اب اس کے اوپر رد عمل ضرور آنا شروع ہو گیا ہے. اور اب پاکستان کا جو دفتر خارجہ ہے اس نے کیا کہا ہے، ان کا جی حکومت پاکستان امریکی قانون سازوں کی جانب سے سبکدوش ہونے والے امریکی صدر جو بائیڈن کو عمران خان کی قید کے حوالے سے لکھے گئے خط کو یکسر کوئی اہمیت نہیں دیتی. دفتر خارجہ کی ترجمان کے مطابق اراکین کانگریس کا سبکدوش ہونے والے صدر بائیڈن کو خط پاکستان کے اندرونی معاملات میں کھلی مداخلت ہے. اب معلوم نہیں ہے ہمارے ہاں مداخلت کا یا ایک تعریف آئی تھی اس وقت، پہلے کہا جاتا تھا کہ نہیں یہ اس کو مداخلت کہنا چاہیے کہ نہیں کہنا چاہیے. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا سب کچھ اسٹیک پہ لگا ہوا ہے. آپ اگر امریکہ کے ساتھ احتجاج کرنا چاہتے ہیں ضرور احتجاج کریں، امریکہ کے سامنے ان کنسرنز کا اظہار کریں، لیکن اب ایک چیز ذہن میں ضرور رکھیے گا کہ ابھی آئی ایم ایف کا ڈیلیگیشن ابھی آیا ہے، پیسے ویسے آپ نے لینے ہیں، اور ابھی تو یو کے فورن منسٹر نے خط لکھا ہے، اور باقی جگہوں پہ یہ آوازیں تو بلند ہوں گی. اب ان کا خدشہ کیا ہے؟ خدشہ یہ ہے کہ 24 تاریخ کو سے پہلے اگر دیکھیں امریکہ سے برطانیہ سے خطوط ہیں اور 24 تاریخ کو پاکستان نکلے گی، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ یہی کریں گے کہ جو آپ کہتے ہیں جی ہم نہیں نکلنے دیں گے، وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارے پاس پہلے سے تگڑا منصوبہ ہے. ظاہر ہے تصادم کا خدشہ ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے. پرامن احتجاج کرنے دیں، پرامن احتجاج کریں گے، وہ چلے جائیں گے، دھرنا دے لیں گے، دھرنے سے بھی کوئی اس سے کوئی بات نہیں ہوگی. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، ایسے تصادم سے خطرہ یا خدشہ یا نقصان ہمیشہ حکومت کا ہوا کرتا ہے. اور نواز شریف اور مریم نواز رات کو لاہور پہنچ گئے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ ظاہر بات ہے اس وقت کیا کہا جائے، نواز شریف تو اس پوری ایکویشن کے اندر ارریلیونٹ دکھائی دیتے ہیں. ان کا بس چلے تو یہ جو ہوتا تو یہ نا تجربے کے ساتھ وقت کے ساتھ سیکھتے ہیں، ٹھہراؤ ہوتا ہے. ان کا بس چلے تو اس وقت مسلم لیگ نون کے جو نئی لیڈرشپ ہے، یعنی میں وہ بھی نہیں کہہ رہا کہ جو نیشنل لیول کی ہو، جو پروونشل لیول کی ہو، جو ان کے جذبات ہیں عمران خان کو لے کے، تحریک انصاف کو لے کے جو جذباتیت ہے، اگر نواز شریف کا موقع آئے یا موقع ملے تو میرے خیال سے شاید وہ اس کو بھی پیچھے چھوڑ دیں. وہ تحریک انصاف کو ختم کرنے کو لے کے، کچلنے کو لے کے اس حد تک ہیں. اور یہی وہ وجہ ہے پنجاب کے اندر، پاکستان کے اندر جو نوجوان ہے وہ شریف خاندان کے لیے کسی قسم کی قبولیت دکھاتا ہوا نظر نہیں آ رہا. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.